سیدنا و نبینا محمد વાલા જો ભાઈ આપણે ક્યાં ઊભા છે? અરફાતના મેદાનમાં. કયા મેદાનમાં? અરફાતના મેદાનમાં. અલ્હમ્દુલિલ્લાહ સુમ્મા અલ્હમ્દુલિલ્લાહ. ઈ મેદાન છે જેમાં जिसमें अपने दादा हजरत सैयदुना आदम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब अल्लाह ने मना फरमाया था कि आदम जन्नत में सब कुछ खाना, इस दरख्त के करीब मत जाना, लेकिन माँ हवा ने कहा कि नहीं, ये खाना है खाना है खाना है. औरत है ना, फिर मर्द औरत की मोहब्बत में आगे बढ़े. जब दादा ने ये किया तो पोतों को करना पड़े ना, तो हम औरतों का मानेंगे, गुनाह नहीं है, नबी की सुन्नत है. हाँ, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को माँ हवा ले गई, लेकिन ये एक अल्लाह की हिकमत थी, एक सबब था कि दुनिया को बनाना है तो बनाए कैसे. हजरत आदम अलैहिस्सलाम को माँ हवा ले गई, और जब माँ हवा ले गई और वो फल खा लिया, अल्लाह ने मना किया था कि आदम इसको मत खाना, लेकिन उन्होंने खा लिया. अब जब खा लिया तो अल्लाह के नबी से लग़्ज़िश हो गई. हम भूल नहीं कह सकते, क्योंकि अल्लाह का नबी गुनाहों से मासूम है, उससे भूल होती नहीं है, लेकिन एक लग़्ज़िश हो गई. इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, अब आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा को जन्नत से निकालो. जन्नत से ये दोनों निकले, साथ में ये हजर अस्वद भी निकला. वो हजर अस्वद है ना, वो आदम अलैहिस्सलाम के साथ जन्नत से आया, मोर जन्नत से आया, सांप जन्नत से आया. समझे, वो मोर के पाँव में लिपट गए. और ये फिर जब बाहर निकले, इसका लंबा चौड़ा इतिहास है. अब जब निकल गए, इतनी बड़ी जन्नत थी. देखो, औरतों को आज के मर्द, माफ करना, औरतों को आज के मर्द इतनी अहमियत नहीं देते. हालांकि आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में थे, तो भी जन्नत में जाने के बाद कोई कमी होती है? हर चीज होती थी, लेकिन फिर भी बेचैनी जैसी रहती थी. तो अल्लाह तबारक व तआला ने दाई पसली से माँ हव्वा को पैदा किया, और जैसे ही माँ हव्वा को देखा, आदम अलैहिस्सलाम के दिल को सुकून मिला. हाथ बढ़ाया, कहा आदम रुक जाओ, पहले मेहर अदा करो. नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 10 दुरूद शरीफ आदम अलैहिस्सलाम का मेहर नक्की हुआ. फिर इनका निकाह हुआ, फिर दोनों एक साथ में लगे, तो इनको दिल में सुकून मिला. औरतें कोई गुलाम नहीं है, कोई नौकरानी नहीं है, बल्कि अगर कोई समझे तो जिंदगी का बेहतरीन पार्टनर है ये. इससे अच्छा पार्टनर कोई नहीं है. बहरहाल, अब जब ये लग़्ज़िश हुई तो अल्लाह ने दोनों को निकाल दिया, दोनों को जन्नत से उतार दिया. अब हदीस शरीफ में आता है कि 100 साल या 300 साल तक हजरत आदम अलैहिस्सलाम ढूंढते रहे, रोते रहे, हव्वा से मिला दे, हव्वा से मिला दे, रोते रहे. ये जहाँ हम उतरे थे, वो एयरपोर्ट का नाम है जद्दा. जद्दा बोलते हैं दादी को. हजरत हव्वा को अल्लाह ने वहाँ उतारा. आदम अलैहिस्सलाम श्रीलंका और इंडिया से लगा हुआ पहाड़ है, वहाँ इनको उतारा. और उसके बाद ये दोनों अलग अलग हो गए. आदम अलैहिस्सलाम घूमते जब यहाँ आए, देखो ये पत्थर दिखता है, देखो ये पत्थर, यहाँ आदम अलैहिस्सलाम खड़े थे. ये पत्थर ऐसे नहीं है, जहाँ आदम अलैहिस्सलाम खड़े थे और खड़े होकर दुआ मांगी, या अल्लाह तेरे नाम के साथ. आसमान पर क्या लिखा था? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये लिखा था. क्या या अल्लाह तेरे नाम के साथ जो नाम लिखा है, उस नाम का वसीला लेता हूँ, मेरी तौबा कबूल फरमा. आदम अलैहिस्सलाम की तौबा इस जगह पर कबूल हुई, समझे, और माँ हव्वा की मुलाकात हो गई. लिहाजा अब आदम अलैहिस्सलाम ने यहाँ दुआ मांगी, तो उसकी बरकत क्या है मालूम है? सुभान अल्लाह बोलो. क्या बरकत है मालूम है? आदम अलैहिस्सलाम ने जब यहाँ तौबा की, अल्लाह ने कबूल कर ली, तो उसका इनाम ये मिला कि आदम अलैहिस्सलाम का कोई भी बेटा या बेटी इस मैदान में कदम रख देगा
اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے. سبحان اللہ. لہٰذا ہم اس عرفات کے میدان میں آگے ہمارے گناہ معاف ہو گئے ہیں. سب بولو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ ربی ربی من کل من کل ذنب ذنب واتوب واتوب الیہ الیہ صلی اللہ صلی اللہ علیہ علیہ وسلم. وسلم. یا اللہ یا اللہ ہم عرفات کے عرفات کے میدان میں کھڑے ہیں. ہماری حاضری قبول فرما. ہمارے دادا حضرت سیدنا آدم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام یہاں تشریف لائے تھے. ان کے قدموں کی برکتیں ہمیں نصیب فرما. یا اللہ جیسے تو نے ہمارے دادا کی توبہ قبول کی ہماری بھی توبہ قبول فرما. یا اللہ جان کر انجان کر دین میں رات میں جو گناہ ہوئے سب معاف فرما. یا اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے ماں باپ کی ہمارے بھائیوں کی ہمارے رشتہ داروں کی تمام مسلمانوں کی بخشش فرما. یا اللہ ہم عرفات میں آ گئے. تیرے محبوب نے فرمایا جو عرفات میں آ جائے اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. یا اللہ ہمارے تمام گناہ معاف فرما. بالخصوص جو اس دنیا سے چل بسے ہیں, کسی کی ماں ہے, کسی کا بھائی ہے, کسی کے باپ ہے, کسی کے رشتہ دار ہے. مولا سب کے گناہ معاف فرما. سب کی قبر کو نور والی بنا. سب کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما. جو نہیں آئے ہیں اس کو بھی یہاں آنے کی توفیق فرما. یا اللہ جو بچیوں کے گھر ٹوٹنے کے کگار پر ہے یا اللہ اسے بچا لے. خاتون جنت کا واسطہ ہماری بچیوں کے گھروں میں خوشیاں عطا فرما. میاں بیوی میں محبت عطا فرما. یا اللہ جن لوگوں نے دعا کی درخواست کی بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما. بالخصوص سیدہ مخدومہ حاجیانی کلثومہ جو سرکار دادا باپو قبلہ کی اہلیہ محترمہ ہے انہیں شفا عطا فرما. ہماری عائشہ جو عرفان بھائی کی بیٹی ہے اللہ اسے بھی شفا عطا فرما. لمبی عمر نصیب فرما. یا اللہ ساری مشکلیں آسانیوں میں تبدیل فرما. ہم اپنی حیثیت سے خرچ کر کے آئے ہیں تو اپنے شان کریمی کے مطابق سب کو عطا فرما. ونصلي عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد